प्रॉपर्टी ग्रुप के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हमारी क्लिनिक में सबसे ज़्यादा जो तादाद आती है वो पल्साटीला की होती है। और क्यों इस बात पर ज़ोर दिया गया है कि एक होम्योपैथिक डॉक्टर को बहुत ज़्यादा अफेक्शनेट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा काइंड होना चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखने वाला होना चाहिए, चाहे वो अफेक्टेशंस हों। अफेक्टेशंस का मतलब होता है दिखावे की मोहब्बत। जैसे वो अपनी महबूबा को जनाब हासिल करने के लिए एक मुहावरा बोला जाता है ना कि मैं तुम्हारे लिए आसमान से तारे तोड़ के ला दूँगा। उसे पता है और कहने वाले को भी पता होता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता है। मैं आपके लिए 7 समंदर पार तक जा सकता हूँ। लेकिन फिर भी पल्साटीला ये बातें सुनना चाहती है। पल्साटीला को ये बातें जो होती हैं, ये उस पर अफ़ेक्ट करती हैं। तो इसीलिए देखा गया कि जो होम्योपैथिक डॉक्टर बहुत ही प्यार से, बहुत ही मोहब्बत से, बहुत ही तरीके के साथ अपने पेशेंट से बातें करते हैं, तो असल में वो ही सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। क्योंकि हमारी जो आज की दुआ है पल्साटीला, ये सबसे ज़्यादा चाहती ही यही है। अब अगर आप पल्साटीला को समझना चाहें ना, तो पल्साटीला अटेंशन चाहती है आपकी, लाड चाहती है, लाड प्यार चाहती है, तवज्जो की भूखी है। इसे हमेशा यही डर रहता है कि जनाब दूसरे इसे इग्नोर कर रहे हैं। फॉरसिकन फीलिंग रूब्रिक है, फॉरसिकन, कि मैं तो सबसे ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, मैं तो हर एक का ख्याल रखती हूँ, लेकिन मुझे लोग या मेरे घर वाले जो हैं मुझे इग्नोर कर रहे हैं। ये इसका बेसिक या कोर कॉन्सेप्ट होता है पल्साटीला का। तो आप कह सकते हैं कि पल्साटीला एक ऐसा पेशेंट है कि जो बार-बार यकीन दहानी चाहता है। अगर आपके क्लिनिक में पेशेंट आया है, तो वो आपसे बार-बार इस बात की यकीन दहानी चाहेगा। जिस तरीके से कल डॉक्टर आसिफ सैफी साहब ने क्वेश्चन किया था कि हमारे कुछ पेशेंट होते हैं, वो आके कहते हैं कि जनाब कोई फ़र्क तो इतना नहीं पड़ा, लेकिन डॉक्टर साहब फिर भी मैं आ गया हूँ। रिज़ॉल्यूशन जिसका रूब्रिक बताया था कि उन्हें खुद भी पता नहीं होता है, या वो इस बात पे ज़ोर दे रहे होते हैं कि डॉक्टर साहब इन्हें और तवज्जो दें। वो बार-बार यकीन दहानी चाह रहे होते हैं। तो दोस्तों, जब हमारे क्लिनिक में पेशेंट आता है पल्साटीला का, तो आपने अक्सर ऑब्ज़र्व किया होगा कि पल्साटीला की पेशेंट जो होती है वो अकेली बहुत ही मुश्किल बात है कि वो आपके क्लिनिक में आए। या तो वो अपने हस्बैंड के साथ आएगी, या वो अपनी नंद के साथ आएगी, या वो अपनी दोस्तों के साथ आएगी, या रिश्तेदारों के साथ आएगी, या किसी ना किसी को वो साथ ज़रूर लेकर आती है। कभी आपने इस बात पर अगर गौर किया हो तो? मैं फिर ज़ोर देके इस बात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ कि पल्साटीला जब भी आपके क्लिनिक में आती है, मोस्टली वो किसी ना किसी को साथ लेके आती है। और जब आप उससे बात कर रहे होते हैं, तो आप देखते हैं कि वो आपको उस तरीके से जवाब भी नहीं दे रही होती। उसकी कोशिश होती है कि जो साथ आया है वो उसका जवाब दे, वो उसकी कैफियत को बयान करे, वो उसकी तकलीफ को बयान करे। वो अपनी तकलीफ खुद नहीं बयान करना चाहती। कभी इस नुक्ते पर आपने गौर किया कि ऐसा क्यों होता है? असल में पल्साटीला जो है वो तवज्जो चाहती है, वो अटेंशन चाहती है। तो वो अपने घर वालों को या जो साथ होते हैं उसके, या उस डॉक्टर साहब को या दूसरों को वो दिखाना चाहती है कि मैं कितनी तकलीफ़ में हूँ, मैं कितनी बीमार हूँ, मैं कितनी अज़ियत में हूँ, और मैं वाक़ई ही तकलीफ़ में और अज़ियत में हूँ। इसलिए इस पर तवज्जो दी जाए, इस पर फ़ोकस किया जाए।
تو اس کے جو ساتھ والے ہوتے ہیں نا وہ بتاتے ہیں کہ جی اس کو یہ ہو گیا، جی اس کو یہ ہو گیا۔ ہاں ڈاکٹر صاحب یہ آپ کو پتہ ہے یہ بہت زیادہ شرمیلی ہیں، یہ اکیلے نہیں آ سکتے ہیں، تو بس یہ اسی طریقے سے آپ کو پتہ ہے اس کا مزاج ایسا ہی ہے۔ اب جب آپ پیشنٹ سے، اور خاص طور پر اگر بچوں کے حوالے سے دیکھا جائے یا بڑوں کے حوالے سے دیکھا جائے، تو اس کا ایک بڑا ہی اہم ریوبرک میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں، جو شاید اس سے پہلے آپ نے کم ہی سنا ہوگا، اور بہت سارے ڈاکٹر اس ریوبرک پر آنکھیں بند کر کے پلساٹیلا کو سلیکٹ کرتے ہیں، اور اس کا بہت اچھا وہ رسپانس بھی ملتا ہے۔ تو وہ ریوبرک ہے جناب آنسرنگ بائی نوڈنگ، NODDING نوڈنگ، آنسرنگ بائی نوڈنگ۔ اب آپ نے یاد کیا ہوا کہ پلساٹیلا کا پیشنٹ جو ہوتا ہے یہ بہت ہی ییلڈنگ ہوتا ہے، جھک جانے والا ہوتا ہے، سارے تسلیم خم کر دینے والا ہوتا ہے، ایسا آپ نے پڑھا ہوا ہے۔ ڈاکٹر ولیم بورک کے مٹیریا میڈیکا میں ڈاکٹر نیش نے بھی اس کو اسی طریقے سے بیان کیا کہ اس کا جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ بہت ہی ییلڈنگ ہوتا ہے، سر تسلیم خم کر دینے والا ہوتا ہے۔ تو جب آپ اس سے کوئی بات پوچھتے ہیں نا، تو جب سب سے پہلا جو رسپانس پلساٹیلا آپ کے کلینک میں دیتا ہے پیشنٹ، چاہے وہ چھوٹا بچہ ہو، بڑا ہو، عورت ہو، وہ آنسرنگ بائی نوڈنگ، یعنی کہ گردن کو آگے جھکا کر صرف گردن کو ہی ہلا دے گا، یس یا نو جو بھی اس کا جواب ہوگا۔ بھئی آپ کو کیا کیا تکلیف ہے، کیا آپ کو سر درد ہوتا ہے، تو وہ سر کو آگے جھکا کے وہ سر مار دے گا، جو بھی اپنی کیفیت ہے وہ سر سے ہلا کے وہ آپ کو یس میں بھی یا نو میں بھی جواب دے دے گا۔ جی ہوتی ہے، جی ہوتی ہے، اب ہوتی ہے کہ ساتھ اس کا سر بھی ہل رہا ہوتا ہے، جیسے قبول ہے قبول ہے، بالکل ویسے یہ معاملہ ہوتا ہے، جی ہوتا ہے۔ تو یہ بڑا زبردست دوستو پلساٹیلا کا ریوبرک ہے، اور اگر اس ریوبرک پر آپ کو پلساٹیلا کو سلیکٹ کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اس ریوبرک کے انڈر شاید یہ اکیلی دوا ہو یا کوئی اور بھی ہو سکتا ہے، لیکن موسٹلی جو اس کا جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ آنسرنگ بائی نوڈنگ، وہ سر کو جھکا کے۔ اچھا اب جب اصل میں پیشنٹ پلساٹیلا کا بڑا ہی سیلفش ہوتا ہے، خود غرض ہوتا ہے، بڑا چلاک ہوتا ہے اندر سے، لیکن باہر سے اس کا بیہیو ایسا ہوتا ہے کہ اس لیے کہتے ہیں کہ جی وہ کیئرسنگ، کہ جس پر لاڈ پیار آ جاتا ہے، محبت آ جاتی ہے پلساٹیلا، تو آپ کا دل کرتا ہے کہ اس کو لاڈ پیار دیا جائے۔ ایسے بچے جو بہت جلد رونا شروع کر دیتے ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، تو آپ ان کو لاڈ پیار کرتے ہیں تو اس سے وہ امیلیوریٹ ہوتے ہیں۔ تو بالکل سیم پلساٹیلا کا کوئی بھی پیشنٹ ہو، اس کی یہ خواہش ہوتی ہے، اس کی یہ خواہش ہوتی ہے، اس کی یہ اور کوشش بھی ہوتی ہے کہ جناب واقعی ڈاکٹر بھی اس کی تکلیف کو سمجھے، اور پھر اس کی تکلیف کو سمجھ کر اس کے گھر والوں کو بھی باور کروائے کہ واقعی آپ کا پیشنٹ جو ہے وہ تکلیف میں ہے۔ اب ماشاءاللہ ہمارے ڈاکٹر فرح صاحبہ اور ڈاکٹر فہمیدہ صاحبہ اور ڈاکٹر آصف سیفی صاحبہ یہ اتم درجہ کمال رکھتے ہیں پیشنٹ سے بات نکلوانے میں، اور ان کا جو ایٹیچیوڈ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ افیکشنیٹ ہے، شہد سے بھرا۔ تو جو پیشنٹ ہوتا ہے وہ فوراً یہ اپنے پیشنٹ کی جو اٹینشن ہوتی ہے اس کو حاصل کر لیتے ہیں۔ اب جب ڈاکٹر آصف سیفی صاحب یا ڈاکٹر فہمیدہ صاحبہ یا ڈاکٹر فرح صاحبہ اپنے پیشنٹ سے کویشچن کرتے ہیں، جی میری بہنا، جی میرے پیارے بیٹا، مجھے پتہ ہے آپ بہت زیادہ تکلیف میں ہیں، آپ کو تکلیف کب شروع ہوئی بیٹا؟ میرے بیٹے کو کب سے یہ پرابلم ہے؟ انشاءاللہ میں نے بڑی اچھی دوائی دینی ہے بیٹا، آپ نے ٹھیک ہو جانا ہے۔ تو بیٹا بھی کہنا پڑتا ہے، چاہے وہ آپ کی عمر سے، یا بہنا کہنا پڑتا ہے چاہے وہ آپ کی عمر سے 10 سال بڑی کیوں نہ ہو۔ اس بات کو بھی پلساٹیلا پسند کرتی ہے۔
तो जब आप इनसे इतनी प्यार और मोहब्बत से पूछेंगे तो फिर वो क्या होगा कि पलसा टीला की आंखों में आंसू आ जाएंगे, वो रोना शुरू कर देगी। वो डॉक्टर साहब मैं क्या बताऊं, डॉक्टर साहब मैं क्या बताऊं, मेरे यहाँ पे दर्द हो रही है, मेरे इस कंधे में दर्द हो रही है डॉक्टर साहब, मैं तो मेरी ज़िंदगी बड़ी मुश्किल है डॉक्टर साहब, मैं आपको बता नहीं सकती हूँ डॉक्टर साहब, खुदा के लिए मेरा कुछ करें डॉक्टर साहब। मेरे इन काँधों में बड़ा ही दर्द होता है डॉक्टर साहब, मुझे इस दर्द ने बड़ा परेशान कर दिया। मैं तो डॉक्टर साहब अपनी तकलीफ़ की वजह से बोल भी नहीं सकती हूँ, मैं बड़ा बर्दाश्त करती हूँ। डॉक्टर साहब मैं बड़ा ही बर्दाश्त करती हूँ, मैं आपको क्या बताऊँ, अल्लाह मेरा जानता है कि मैं कितनी अज़ियत में हूँ डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब पता नहीं मेरे साथ क्या मामला, ये मेरे दाएँ काँधे में भी दर्द होता है, बड़ा ही दर्द होता है डॉक्टर साहब। और इसके साथ मेरे ये देखें, ये बाईं साइड पे भी मेरे दर्द हो रहा है डॉक्टर साहब, मुझे पता ही नहीं मेरी तकलीफ़ें इतनी बढ़ चुकी हैं डॉक्टर साहब, मुझे लगता है कि मैं बहुत ही लाइलाज होती जा रही हूँ। मेरे ये घुटने में भी डॉक्टर साहब बड़ा ही दर्द होता है डॉक्टर साहब, मुझसे तो बड़ा ही चला नहीं जाता है, मुझसे बैठा नहीं जाता है डॉक्टर साहब, मेरी ये एड़ी में भी दर्द होता है। हो डॉक्टर साहब मैं क्या करूँ, मेरे सर में भी दर्द होता है डॉक्टर साहब, किधर। अच्छा, यानी कि वो मरीज़ा नहीं है, वो तो दुखों की पटारी है। इतने उसके अंदर गम भरे हुए हैं, इतनी वो ज़्यादा दुखी है। वो दुनिया की मज़लूम तरीन आपको हस्ती बन के दिखाती है कि आपको उस पर प्यार आ जाए। अब ये जो उसके बताने का तरीका है, ये जो बता रही होती है, अब इसका मतलब क्या है कि वो आपसे अटेंशन चाहती है। और याद रखें, और मैं फिर कहता हूं कि याद रखें, यहाँ पर एक बड़ा ही ज़बरदस्त रूब्रिक है, अफेक्शन अब्जॉर्ब्स। ये कंप्लीट डायनामिक रिपर्टरी से रूब्रिक लिया गया है, अफेक्शन अब्जॉर्ब्स। अब अब्जॉर्ब्स का मतलब होता है चूस लेना, पीना, अपने अंदर समा लेना, अफेक्शनेट। यानी कि पल्साटीला ऐसी मरीज या मरीज है कि जिसको अब जितनी ज़्यादा तवज्जो दिए जाते हैं, जितना ज़्यादा लाड प्यार दिए जाते हैं, जितनी ज़्यादा उससे मोहब्बत किए जाते हैं, वो सारी का सारा वो मोहब्बत जो होती है वो चूस जाती है, पी जाती है और फिर खाली की खाली नज़र आती है। बिल्कुल उस स्पंज की तरह, जिसको अगर आप पानी पे रखते हैं, थोड़े से टेबल पे रखते हैं, उधर पानी गिरा हुआ है, तो वो सारे के सारे पानी को जज़्ब कर लेगा और फिर ऐसा ही नज़र आएगा। तो इस तरह पल्साटीला की जो पेशेंट होती है, ये अपने घर वालों की, अपने सारी मोहब्बतों को, सारे जनाब उनके खलूस को इसी तरीके से अपने अंदर जज़्ब कर लेती है। और जुल्म खुदा का कि इतने ही कुछ मोहब्बत हासिल करने के बावजूद ये फिर भूखी की भूखी है, फिर यकीन दहानी जाती है, फिर कहती है कि जनाब मुझे तो कोई प्यार ही नहीं करता है। बच्चे होते हैं, मम्मी मुझे प्यार ही नहीं करती है, मम्मी तो दूसरे बहन भाइयों को ज़्यादा प्यार करती है, साथ वो रो रहे होते हैं। छोटी छोटी चीज़ों पर इनके अंदर जेलसी आ जाती है कि बच्चे चीज़ें, जनाब उसने अगर वालदा ने पहले बच्चे को उससे बड़े बच्चे को थोड़ी सी मोहब्बत दे दी है, तो ये बच्चे रोना शुरू कर देंगे, मुझे तो मर ही जाना चाहिए, मुझे तो कोई प्यार ही नहीं करता है, मेरी कोई केयर ही नहीं करता है। तो सबसे ज़्यादा याद रखें कि आपके क्लिनिक पर पल्साटीला को जिस चीज़ की ज़रूरत है, वो आपके अफेक्शनेट एटीट्यूड की ज़रूरत है, वो अफेक्शन एब्जॉर्ब्ड है। वो अफेक्शन एब्जॉर्ब्ड है कि वो आपके जो मोहब्बत और अखलास होता है उसको बड़ी जल्दी से जज़्ब कर लेती है और फिर वो सेटिस्फाई भी इस पर हो जाती है। अच्छा, अब बात हो रही थी कि पेशेंट ने इतनी सारी कंडीशन आपको बता दी कि डॉक्टर साहब मेरे इधर दर्द हो रहा है, मेरे गले में इतना दर्द हो रहा है डॉक्टर साहब, मुझसे तो बात भी नहीं हो रही है, मैं बात ही नहीं कर सकती हूँ, हाय अल्लाह डॉक्टर साहब मुझे तो इन तकलीफ़ों से मैं मर जाऊँगा। डॉक्टर साहब अब तो मेरी बस हो गई है, मैं तो आपको बता नहीं सकती हूँ, मैं इतनी प्रॉब्लम में हूँ डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब मेरी बस हो गई है। कभी मेरे जिस्म के इस हिस्से में दर्द होता है, कभी मेरे जिस्म के उस हिस्से में दर्द होता है। तो यहाँ पर आपको एक बड़ा ही ज़बरदस्त रूब्रिक मिलेगा। वो है कैरीड डिज़ायर टू बी कैरीड स्लोली। पल्साटीला के लिए आपके क्लिनिक पर जब पेशेंट आएगी और आप इस बात को आजमा लें, ये बड़ा ऑथेंटिक रूब्रिक है, 100% ऑथेंटिक रूब्रिक है
کہ پلسا ٹیلا کا پیشنٹ آپ نے غور بھی کیا ہوگا کہ آپ کے پاس جو پیشنٹ آتا ہے وہ ایسے ہی آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوتا ہے، اپنی تکلیفوں کو ایسے ہی بیان کر رہا ہوتا ہے. تو ہمارا یہاں پر روبرک ہے کیریڈ ڈیزائر ٹو بی کیریڈ سلولی. یعنی کہ مریضہ جو کہہ رہی ہے آپ کو، جو بات کہہ رہی ہے، جو آپ کے سامنے وہ دکھ اور کرب کو بیان کر رہی ہے، وہ اصل میں چاہتی ہے کہ آپ اس کو اس تکلیف سے، اس اذیت سے نکال کر اچھی کنڈیشن میں لے آئیں، اور وہ بھی سلولی. اب سلولی کا یہاں پر جو ورڈز استعمال کیا گیا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا یا غور کیا ہوگا، جب کوئی بڑی قیمتی چیز ہوتی ہے، اگر کوئی قیمتی شیلڈ ہو، کوئی قیمتی پرفیوم ہو، کوئی قیمتی ایسی چیز ہو جو آپ کی ٹیبل کی زینت ہو یا کہیں بھی، تو آپ اس کو کہتے ہیں، ڈاکٹر سیفی صاحب اپنے یہ میں، کہ بیٹا اس کو بڑے ہی پیار سے رکھنا ہے، بڑے دھیرے سے رکھنا ہے، بڑے آہستہ سے رکھنا ہے، کہیں یہ ٹوٹ نہ جائے. تو یہاں پر سلولی کا مطلب ہے کہ آپ نے اس کو نہایت ہی احتیاط سے، نہایت ہی لاڈ پیار سے، بڑے ہی خاص توجہ کے ساتھ آپ نے اس کو اس کنڈیشن سے باہر لے کے آنا ہے. کیری ڈیزائر، جیسے بچہ تکلیف میں ہوتا ہے نا، تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کو جناب کے اٹھایا جائے. تو اس کا مطلب ہے کیری ڈیزائر ٹو بی کیریڈ، کہ آپ اس کی تکلیفوں کو اٹھائیں، اس کی تکلیفوں کو کم کریں اور اسے اچھی کنڈیشن میں لے کے آئیں. اب اس سے یہ تکلیف برداشت نہیں ہو رہی ہے، اب اس سے یہ جو سر کا اس کا درد ہے یہ برداشت نہیں ہو رہا ہے، یہ جو کاندھے کا درد ہے یہ اس کو برداشت نہیں ہو رہا ہے، اس کی کھانسی اس کو برداشت نہیں ہو رہی ہے، اس سے تو لیٹا نہیں جا رہا ہے، اسے مسٹ سٹ اپ، اسے اٹھنا پڑتا ہے، وہ رات کو لیٹ نہیں سکتی ہے، اس کے اندر بھی سٹاکس کی طرح بے چینی آ جاتی ہے، وہ باہر نکل کر چلنا چاہتی ہے، آہستہ آہستہ چہل قدمی میں اس کو سکون محسوس ہوتا ہے. تو وہ چاہتی ہے کہ آپ اس کی ان جو تکلیفیں ہیں، جو غم ہے، جو پرابلم ہے، جنہوں نے اس کو ڈسٹرب کیا ہوا ہے، آپ اس سے نہایت ہی احتیاط کے ساتھ اس کیفیت سے باہر لے کے آئیں. اور اگلی بات اب یہاں پہ وہ کہے گی آپ سے، جب آپ اس سے اچھی گفتگو کریں گے، اچھی باتیں کریں گے اور اس کا اعتماد حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، تو پھر آپ کو پلسا ٹیلا یہ بھی بتائے گی، یہ بھی کہے گی، ڈاکٹر صاحب خدا کے لیے مجھے کوئی ہائی ڈوز نہ دے دینا، ڈاکٹر صاحب مجھ سے ہائی ڈوز برداشت نہیں ہوتی ہے، ڈاکٹر صاحب میں تو پہلے ہی بڑی دوائیاں کھاتی رہتی ہوں، ڈاکٹر صاحب اتنی دوائیاں ہیں شاپر میں، کبھی اس درد کی دعا ہے، کبھی کانتے درد کی دعا ہے، مجھے معدے کی بھی دعا کھانی پڑتی ہے، ڈاکٹر صاحب ہائے اللہ میں اتنی دعائیں کیسے کھاؤں گی، مجھ سے تو یہ دعائیں کھائی نہیں جاتی ہیں، فیسیلیٹیٹ کرو، اس کو سہولت دو، کچھ ایزی اس کو دو چیزیں. تو ڈاکٹر صاحب مجھ سے تو یہ کھائی نہیں جاتی ہیں، میں اتنی دعائیں نہیں کھا سکتی ہوں، ڈاکٹر صاحب خدا کے لیے کوئی ہائی ڈوز، ہائی پوٹینسی نہ دے دینا مجھے، نارمل سی، بے شک میں آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاؤں، ڈاکٹر صاحب میں تکلیف برداشت نہیں کر سکتی، میں تکلیف برداشت نہیں کر سکتی، میں تکلیف برداشت نہیں کر سکتی. یہ اس کے ورڈز ہوتے ہیں کہ وہ تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتی ہے. تو یہ ہے آپ کا جو ریوبرک ہے، کیریڈ ڈیزائر ٹو بی کیریڈ سلولی، کہ آپ نے اپنے پیشنٹ کو اس کیفیت سے، اس دکھ بری کیفیت سے، اس اذیت سے نہایت ہی بڑے ہی کانفیڈنس طریقے سے، پوری توجہ کے ساتھ آپ نے اس کو اس سے باہر نکالنا ہے. تو اس کا ایک اور ریوبرک آپ ساتھ مائنڈ کا، وہ ہے کیریڈ ڈیزائر ٹو بی کیریڈ کیئرسڈ یا کیئرسنگ، لاڈ پیار. اچھا آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جناب بچے جو ہوتے ہیں وہ بڑی تکلیف میں ہوں اگر، یا وہ بچے دوسروں کے ساتھ کسی چیز پر ضد پر آ جاتے ہیں، یا وہ کوئی کھلونا نہیں دے رہے ہوتے، وہ کوئی چیز نہیں دے رہے ہوتے، تو اکثر ماں یا باپ پتہ ہے کیا، بڑے پیار سے، لاڈ سے، پچکار کے، میرا چھونا بیٹا، میرا پیارا بیٹا، تم تو میری بڑی اچھی گڑیا ہو، تم میرے بہت پیارے بیٹے ہو، یہ جو چیز ہے چھوڑو، میں تو آپ کو اس سے زیادہ اچھی لے کے دوں گا، میں چھوڑ دیں، ہاں ہم نے نہیں یہ چیز لینی ہے، یہ بڑی گندی ہے، یہ دے دو ان کو. تو آپ کے بہن بھائی تو بڑے گندے ہیں، میرا بیٹا تو بڑا ہی اچھا ہے، میرا بیٹا تو سب سے پیارا ہے.
कैरिड डिजायर टू बी कैरिड केयर्स इट, यानी कि लॉर्ड प्यार से। ये वही रूब्रिक वाले ऊपर वाले के साथ टच करता है कि अगर आपने देखा होगा कि पल्साटीला सीवियर किस्म के प्रॉब्लम में है, तो अगर उसका हस्बैंड जो होता है वो उसके साथ बड़े ही मोहब्बत के साथ, बड़े खलूस के साथ उसको पूरी अटेंशन देता है, तो यकीन माने कि उसकी आधी तकलीफ़ें ठीक हो जाती हैं। इसी तरीके से जब डॉक्टर उसके साथ बड़े ही प्यार मोहब्बत के साथ उसको पूरा फोकस करता है, तो वो अपने आप को सुकून में महसूस करना शुरू कर देती है। यही वजह है कि इस दुआ में आपको कंसोलेशन, अमेलियोरेशन मिलता है। यानी कि मरीज के साथ जो गुफ्तगू हो रही होती है, जो उसके साथ आप प्यार मोहब्बत वाली गुफ्तगू कर रहे होते हैं, असल में अब यहाँ पर सिर्फ ये नहीं है कि डॉक्टर का वो प्यार से मुराद है कि वो इत्मीनान चाहती है, वो इस बात की यकीन दहानी चाहती है, वो ये चाहती है कि डॉक्टर जो सबसे ज़्यादा सारे मरीज़ों से ज़्यादा इसको तवज्जो दे। जैसे छोटे बच्चे होते हैं ना, वो नहीं चाहते हैं कि उनके बहन भाई जो हैं, उनके वालिदैन उसको ज़्यादा मोहब्बत करें, वो चाहते हैं कि वो ही आंखों का तारा रहे, वो ही सबसे प्यारी है, उसे ही सबसे ज़्यादा तवज्जो दी जाए। तो इसी तरीके से पल्साटीला का पेशेंट जो होता है वो आपके क्लिनिक पर ये चाहता है कि वो डॉक्टर के लिए बड़ा ख़ास है, और सारी मोहब्बत और सारा जो खलूस है और जितनी पूरी मुखलस तवज्जो से डॉक्टर उसे चेक करे, पूरी अटेंशन दे। तो जब डॉक्टर उसको अटेंशन देता है, तो जैसे हमारे डॉक्टर मानला साहब इस गुर के बड़े मार हैं, तो वो कहते हैं मेरा बेटा जनाब अभी ठीक हो जाएगा, कोई परेशानी वाली बात ही नहीं है, मैंने अपने बेटे को अभी बड़ी अच्छी दवाई देनी है, मैंने अपनी बहना को अभी बड़ी अच्छी दवाई देनी है, अभी आपने बैठे बैठे ही ठीक हो जाना है। वो अपनी ज़बान के अंदर इतना मीठा, इतना गुड़ डाल देते हैं कि जनाब चाहे वो खाली पीएल ही क्यों ना दे दें, तो आप देखा बेटा अब आपको आराम आना शुरू आ गया ना, लंबा सांस लें, पुरसकून महसूस करें, अब बताएं बेटा आपको क्या फील कर रहे हैं? हाँ डॉक्टर साहब अब मैं बड़ा बेहतर फील कर रही हूँ। तो अब आप कैसा फील कर रही हैं? तो वो कह रहे कि नहीं, हाँ डॉक्टर साहब अब मेरे बैली का दर्द जो है ना वो डॉक्टर साहब कम होना शुरू हो गया है। अब आंखों के आंसू खुश्क और साथ ही मुस्कुराहट होंठों पे आनी शुरू हो जाती है कि डॉक्टर साहब अब मुझे लग रहा है कि मैं कुछ बेहतर महसूस कर रही हूँ, मेरी तकलीफ कुछ कम हो गई है, मेरे कंधे का दर्द, हाँ डॉक्टर साहब अब मैं कुछ बेहतर महसूस कर रही हूँ, कुछ मुझ में अब बेहतरी आना शुरू हो गई है। तो फिर वो उसका जो आंखों के आंसू होते हैं वो मुस्कुराहट में तब्दील हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक और दोस्तों रूब्रिक है क्रेडुलस, CREDULOUS, क्रेडुलस। अब क्रेडुलस का मतलब होता है जनाब बड़ा ही सीधा साधा, बड़ा ही भोला, वो कहते हैं ना जिस पर बड़ी आसानी के साथ प्यार आ जाता है, तो कहते हैं कि यार ये तो बंदा बड़ा ही सीधा साधा है, बड़ा भोला भाला है, ये बड़ी आसानी के साथ दूसरों पर इत्मीनान कर लेता है, दूसरों के बहलावे में आ जाता है। तो पल्साटीला के बारे में एक ये कॉन्सेप्ट है कि पल्साटीला का जो पेशेंट होता है ये बड़ा भोला भाला होता है, ये सीधा होता है। वह हम आपने कहावतें भी बुक्स में पढ़ी होंगी कि जनाब ओ ये उस गाय भैंस की तरह होती है कि जिसके हाथ में उसका रस्सा थमा दें तो उसी के ज़ेरे साया ये चलना शुरू कर देती है। दोस्तों ऐसी बात नहीं है। अब क्रेडुलस रूब्रिक जो यहाँ पर है कि ये दूसरों के बड़े आसानी के साथ धोखे में या इत्मीनान उन पर कर लेती है। तो यहाँ पर ये सिलेक्टेड लोग हैं सिर्फ, क्योंकि पल्साटीला का पेशेंट हमेशा उसी की बात मानता है, हमेशा उसी पर भरोसा करता है जहाँ से इसे मोहब्बत मिल रही होती है, जहाँ से इसे अफेक्शनेट रवैया मिल रहा होता है, जो इसको अटेंशन देता है, जो इसके होने की कदर करता है, जो इसकी मौजूदगी की कदर करता है, जो इसके वजूद की कदर करता है, जो इसके वजूद को तस्लीम करता है, जो इसकी चाहतों की, वो इसकी यकीन दहानियों का इत्मीनान करता है। और वाकई कि आपको इतनी ही तकलीफ है, आपको इतनी ही प्रॉब्लम है, आप ही सबसे अच्छे हैं, आप ही सबसे ज़्यादा केयर और वरी करने वाले हैं, तो दूसरे ही कसूरवार हैं, आप ठीक हैं।
تو پلسا ٹھیلا آپ کو جب یہ آپ کے ساتھ زیادہ اوپن ہوتی جاتی ہے، پھر یہ آپ کے ساتھ اپنی باتیں شیئر کرتی ہے. ڈاکٹر صاحب میری تو ناندی بڑی ظالم ہے، ڈاکٹر صاحب یہ میں ہی ہوں جو گزارا کر رہی ہوں، ڈاکٹر صاحب میری ساس میں آپ کو کیا بتاؤں، ہائے اللہ ڈاکٹر صاحب میں نے تو ان کی اتنا خیال کرتی ہوں، میں اپنی ماؤں کی طرح ان کا خیال کرتی ہوں، بس ڈاکٹر صاحب پر کوئی مائیں بنتی ہیں نہیں بنتی ہیں، تو پھر وہ رونا شروع کر دیتے ہیں. تو آپ اس کو مظلوم ترین سمجھتے ہیں، تو پھر آپ کو اسے توجہ دینے کی ضرورت ہوتی ہے، اور جب آپ اس کو توجہ دیتے ہیں تو وہ آپ پر ٹرسٹ کرتی ہے. تو کریڈولس اس کو کہتے ہیں کہ جناب یہ صرف اور صرف ان لوگوں سے دھوکا کھاتی ہے، ان لوگوں کی محبت میں آتی ہے، ان لوگوں کے فریب میں آتی ہے جو اس کو توجہ دے رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے پلسا ٹیلا کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جب آپ ڈاکٹر پیشنٹ پر حاوی ہو جاتے ہیں تو ان باتوں پر مت زور دیں کہ وہ اپنی بات کو چھوڑ کے، اپنے اصل پرابلم کو چھوڑ کے، پھر جس طرف آپ نے اشارہ کر دیا وہ اسی طرف ہاں میں ہاں ملانا شروع کر دیتی ہے. ہاں جی، یعنی کہ وہ دائیں گردے کے درد کے لیے میڈیسن لے کے آئی، آپ نے اس کو اتنا افیکشنیٹ دے دیا، اتنی محبت دے دی، اتنی اٹینشن دے دی، تو پھر آپ اس کو پوچھ رہے ہیں کہ بائیں گردے میں ایسا ایسا ہوتا ہے. ہاں ڈاکٹر صاحب ہوتا ہے، میں نے غور ہی نہیں کیا ڈاکٹر صاحب، اب آپ کی باتوں سے مجھے لگ رہا ہے، مجھے ایسا فیل ہوتا ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب، اس کا مطلب ہے کہ میرا یہ گردہ اس سے پہلے یہ پرابلم کا تھا، اس کی علامات شروع ہو گئی ہیں تو اس کی بعد میں شروع ہوگی. تو اس لیے کہا گیا کہ آپ نے پیشنٹ کے ساتھ ایسی گفتگو نہیں کرنی ہے، اس کو بولنے کا موقع دینا ہے. تو آپ یہاں پر کریڈولس کو بھی سمجھ گئے ہیں. تو میرا خیال میں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. یہ آپ کو میں نے کلینیکل اپروچ کی چند بڑی ہی پلسا ٹیلا کی اتھینٹک آپ کو ریوبرک بتائے ہیں، آپ کو یہ علامات بتائی ہیں. اب آپ اس پر بحث کر سکتے ہیں کہ آپ نے اپنے پیشنٹ کو چیک کیا. دیکھیں میں نے تو لائکوپوڈیم بھی آپ کو اسی طریقے سے بیان کر دیا، نکس وامیکا بھی بیان کر دیا، اب پلسا ٹیلا بھی بیان کر دیا. میں نے اپنے ٹرینڈ کو تھوڑا سا چینج کیا کہ پہلے میں ریوبرک سینڈ کرتا تھا، ان کا میں ٹرانسلیشن کرتا تھا، ان کی وضاحت دیتا تھا آپ کے سامنے، اور کچھ میڈیسن کو نیچے بیان کیا جاتا تھا، پھر ان میڈیسن کی وضاحت آپ سے لی جاتی تھی. لیکن پھر بھی میں محسوس کر رہا تھا کہ چند دوست اس میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے، لیکن بار بار اتنا کچھ پڑھنے کے باوجود جب اگلے ریوبرک پہ جاتے ہیں تو پھر زیرو کے زیرو. تو اب میں آپ کے سامنے کچھ یہ کلینیکل جو چیزیں ہیں، جو پیشنٹ جیسا کلینک میں آ کے بیہیو کرتا ہے، تو آپ اس کا یقین کریں